निगरान हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल ₹2.73 महंगा, नई कीमत ₹975.62 फी लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹8.37 फी लीटर इजाफा। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत ₹287.33 हो गई। नोटिफिकेशन जारी, कीमतों का इतलाक हो गया। इलेक्शन के बाद मुल्क की सियासत में हलचल, हुकूमत साजी के लिए मुलाकातों का सिलसिला तेज। पीटीआई वफद की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात, हालिया इंतखाबात और सियासी सूरत हाल पर बातचीत, मुबैना धांधली समेत तहफ्फुजात पर तबादला ख्याल। सराय के मुताबिक पीटीआई वफद ने बानी पीटीआई का पैगाम मौलाना फजल रहमान तक पहुंचाया। उमर अयूब की बतौर वजीर आज़म उम्मीदवार के लिए भी हिमायत मांग ली। वफद के सरबराह JUI को इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ और अपोजिशन में साथ चलने की दावत। पीटीआई वफद में असद कैसर, बैरिस्टर उमर साफ, आमिर डोगर और फजल खान शामिल थे। पीटीआई और JUI ने 8 फरवरी के इलेक्शन को मुस्तरद कर दिया। दोनों जमातों ने इंतखाबात को धांधली ज़दा करार दे दिया। रहनुमा JUI हाफिज हमदुल्ला ने कहा, ऐसे इलेक्शन से सियासी इस्तेहकाम आएगा, न मुआशी इस्तेहकाम आएगा। सियासी कशमकश का मंजरनामा सबके सामने मौजूद है। रहनुमा पीटीआई बैरिस्टर सैफ बोले, 8 फरवरी के इलेक्शन के गैर शफाफ होने पर दोनों जमातों का इत्तिफाक है। अवाम भी इलेक्शन के नताइज को तस्लीम नहीं करते। जब तक अवाम को हक नहीं मिलता तहरीक चलाएंगे। हम बातचीत आगे बढ़ाएंगे, मुख्तलिफ सियासी जमातों से राब्ते करेंगे। पीटीआई हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जनरल बाजवा के कहने पर लाई गई। JUI फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान के सनसनीखेज इंकशाफात, कहा वो चाहते थे तहरीक के जरिए इस वक्त की हुकूमत हटाई जाए, मगर पीपल्स पार्टी अदम एतमाद की तहरीक चला रही थी। जनरल बाजवा और जनरल फैज ने अदम एतमाद पर तमाम जमातों को कहा कि आपको किस तरह क्या करना है। इस पर बाद में पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मुहर लगाई। उस वक्त इनकार करता तो कहा जाता कि मैं बानी पीटीआई को बचा रहा हूं। मजीद कहा, 2024 के इलेक्शन चोरी हुए, किसी से पोशीदा नहीं। बज़ाहिर धांधली का फायदा मुस्लिम लीग नून को हुआ। अफवाह है नवाज शरीफ को लाहौर की सीट दी गई है। शहबाज शरीफ को अपोजिशन में बैठने का कहा तो वो जवाब दिए बगैर चले गए। इंतखाबी धांधली के खिलाफ एहतजाजी सियासत होगी, सड़कों को गरमाएंगे। पीटीआई और JUI ने अपना अपना बयानिया दफन कर दिया। रहनुमा पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंटी का मौलाना फजल रहमान के बयान पर रद्द अमल, कहा देखना यह है बानी पीटीआई और मौलाना एक दूसरे से माफी ना सही माजरत कब करते हैं। मौलाना का सफाया खैबर पख्तूनख्वा में हुआ, शोर सिंध में मचा रहे हैं। मौलाना कौम को बताएं कि धरना किसके कहने पर शुरू किया और किसके हुक्म पर खत्म किया। मौलाना ये भी बताएं कि हुकूमत के खात्मे के बाद सूरत हाल में सबसे ज्यादा बेनिफिशरी कौन था। मौलाना साबिका 16 माह इत्तेहादी हुकूमत में मिलने वाली गैबी इमदाद रुकता देखकर गजबनाक हो रहे हैं। अमेरिका का पाकिस्तान के इंतखाबात में मुबैना धांधली के इल्जाम पर इजहार तशवीश। तर्जुमान अमेरिकी कौमी सलामती जॉन किर्बी का कहना है कि वोटरों को धमकाने और दबाने के इत्तलात पर तशवीश है। पाकिस्तान के इंतखाबी अमल को बहुत करीब से देख रहे हैं। वोट अब भी गिने जा रहे हैं। आलमी मुबस्सिरीन जायजा ले रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने वजारत उज़्मा पंजाब और बलोचिस्तान के वजीर आला के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। उमर अयूब वजारत उज़्मा के उम्मीदवार नामजद, मियां असलम इकबाल पीटीआई की जानिब से वजीर आला पंजाब के उम्मीदवार होंगे। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा के लिए असद कैसर के भाई आकिबुल्ला का नाम फाइनल। असद कैसर को हम ख्याल सियासी जमातों से राब्तों का टास्क मिल गया। असद कैसर कहते हैं जमात इस्लामी, ANP, जमात इस्लामी और कौम परस्त जमातों समेत सबसे बात करेंगे। इंतखाबात में धांधली नहीं धांधला हुआ। असेंबली में बैठेंगे और कानूनी जंग भी लड़ेंगे। इंतखाबी नताइज के खिलाफ हफ्ते को मुल्क भर में पुरअमन एहतजाज का ऐलान। रहनुमा पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं पीटीआई के मैंडेट पर डाका डाला गया।
نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے مذاکرات نہیں ہوں گے، ہم وفاق اور پنجاب میں جلد حکومت بنائیں گے۔ وزیر اعظم کے لیے پی ٹی آئی کے نمبرز پورے ہیں، جو جماعت 20 سیٹیں مشکل سے جیتی اسے حکومت دی جا رہی ہے۔ پاکستان کے جھنڈوں کے ساتھ احتجاج میں شرکت کریں گے۔ شیر افضل مروت بولے، چوروں کو بٹھانے کے لیے چوری کی گئی، ہمارے 80 کے لگ بھگ سیٹیں چوری کی گئی ہیں۔ فارم 45 اور 47 کے چکر میں نمبر 7 پر آنے والوں کو جتوایا گیا۔ منی لانڈرز کو ملک پر مسلط کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی والوں سے پوچھیں ان سے رابطہ کیا کس نے ہے؟ رہنما مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا پی ٹی آئی رہنماؤں کے بیان پر رد عمل۔ کہا، پی ٹی آئی کے رہنما کبھی کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہیں، کبھی کہتے ہیں کوئی رابطہ نہیں، پھر کہتے ہیں مسلم لیگ نون سے رابطہ نہیں کریں گے۔ ان سے کوئی پوچھے کہ ان سے رابطہ کیا کس نے ہے؟ کے پی کے میں سارے فارم 45 ٹھیک ہیں اور پنجاب میں جہاں ہارے ہیں وہاں کے فارم 45 سب جعلی ہیں، اور جہاں جیتے ہیں فارم کے 45 سب ٹھیک ہیں۔ کیا دماغی حالت ہے؟ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ ہمیشہ کی طرح ملک میں صرف اور صرف انتشار اور فساد چاہتے ہیں۔ مرکز اور پنجاب میں حکومت سازی کا مشن۔ اسلام آباد میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا مشترکہ اجلاس کا آج تیسرا دور ہوگا۔ دوسرے روز اجلاس میں حکومت سازی کے حوالے سے مشاورت کی گئی۔ اسحاق ڈار نے پارٹی قائد نواز شریف کو فون پر مذاکرات سے متعلق بریفنگ دی۔ بیٹھک میں لیگی رہنما سینیٹر اسحاق ڈار، ایاز صادق، اعظم نذیر تارڑ اور ملک احمد خان شریک ہوئے۔ پیپلز پارٹی کی نمائندگی مراد علی شاہ، قمر زمان کائرہ، سعید غنی نے کی۔ پہلی خاتون وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ٹیم میں کون کون ہوگا؟ پارٹی رہنماؤں کے نام زیر غور۔ ذرائع کے مطابق پہلے مرحلے میں 16 وزراء رکھے جائیں گے۔ پرانے چہروں کے ساتھ نوجوان چہرے بھی لانے کا فیصلہ۔ ملک احمد خان، خواجہ سلمان رفیق، فیصل ایوب، بلال یاسین، عظمہ بخاری، ذکیہ شاہ نواز کو وزارت ملنے کا امکان۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کی قیادت کا جاتی عمرہ میں اجلاس ختم۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی اور کاف لیگ کے ساتھ مذاکرات پر مشاورت ہوئی۔ شہباز شریف بڑا ظالم آدمی ہے، اس نے اپنے بھائی کو بھی معاف نہیں کیا۔ چودھری پرویز الہی کے جوڈیشل کمپلیکس میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا، یہ سارے لوگ گھبرائے ہوئے ہیں، یہ آئے تھے لاڈلے بننے کے لیے۔ جب تک ہماری سیٹیں پوری نہیں ہو جاتی کسی سے بات چیت نہیں ہوگی۔ کسی بھی جماعت سے بات چیت میں کوئی حرج نہیں، لیکن پہلے تحریک انصاف کی جیتی گئی سیٹیں واپس کرنا ہوں گی۔ یہ پہلا الیکشن ہے جن میں ان کے کسی امیدوار کا کوئی پیسہ نہیں لگا۔ ہمیں سیاست کے بجائے ریاست کو بچانے کے لیے اپنے اپنے حصے کی قربانی دینی چاہیے۔ آئیں مل کر بیٹھیں اور مسائل سے پاکستان کو نکالیں۔ سنگین حالات میں مشکل فیصلوں کی ضرورت ہے۔ کراچی میں سربراہ ایم کیو ایم خالد مقبول کی پریس کانفرنس۔ بولے، اپنی سیاست کے بجائے ریاست کو بچانے کی بات کرنی چاہیے۔ یہ انتخابات 2018 سے کہیں بہتر تھے۔ مصطفیٰ کمال نے کہا کہ عوام نے ایم کیو ایم پاکستان پر اعتماد کا اظہار کیا۔ ملکی اداروں نے پرامن انتخابات کا انعقاد یقینی بنایا۔ لوگوں نے ہم سے نفرت کا اظہار نہیں کیا۔ ہمیں 15 سیٹیں کراچی سے ملی ہیں۔ کراچی میں 8 ماہ انتخابی مہم چلائی، ہمیں یہ کم لگتا ہے لیکن کوئی بات نہیں۔ جماعت اسلامی نے انتخابی نتائج مسترد کر دیے۔ آج اسلام آباد میں احتجاج کی کال دے دی۔ نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا کہنا ہے کہ انتخابی نتائج تبدیل کیے گئے۔ ایسے متنازع اور جعلی نتائج پارلیمانی نظام پر دھبا ہیں، اپنے حق کے لیے نکلیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، الیکشن میں طاقت کے زور پر نتیجہ دیا گیا اور آر او نے لکھا ہوا نتیجہ سنا دیا۔ ایم کیو ایم کو کراچی کے لوگوں نے مسترد کر دیا۔ جس نے ان کو مسلط کیا اس نے دہشت گردی کو فروغ دیا۔ جو عوام کا فیصلہ ہے اس کو قبول کرنا چاہیے۔ ایک قومی 2 صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں بھی ری پولنگ کے بعد آزاد امیدوار کامیاب۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق این اے 88 کے 26 پولنگ اسٹیشن سے آزاد